बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद बिन कासिम घोड़े से उतरा और उस उम्र रसीदा पंडित के साथ सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। उसने पंडित को एक सीढ़ी पर बिठा दिया और ख़ुद नीचे वाली सीढ़ी पर बैठ गया। उसके इशारे पर तर्जमान उसके पास आ गया। दोनों के दरमियान तर्जमान के ज़रिए बातें हुई। अपनी आंखों से देखकर भी यकीन नहीं आता। पंडित ने कहा, कौन यकीन कर सकता है कि बादशाह नीचे और रियाया का एक आदमी उससे ऊंची जगह पर बैठा है? सिर्फ मुसलमान यकीन कर सकते हैं। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, क्या ये बेहतर नहीं होगा कि आप मेरे साथ वो बात करें जिसके लिए आपने मुझे रोका है? मैं आपकी बात का जवाब दे देता हूँ। आप मुझसे बड़े हैं और मैं बहुत छोटा हूँ। आपके बेटों के बेटों जैसा हूँ। पंडित को जैसे धचका लगा हो, यह हैरत का धचका था जिससे वो ज़रा पीछे हो गया। मैं मजबूर हो गया हूँ कि आपको एक राज बता दूँ। पंडित ने कहा, ये एक इनाम होगा जो मैं आपको देना चाहता हूँ। अगर मैं बुढ़ापे की वजह से कोई ऐसी वैसी बात कह दूँ तो मुझे माफ़ कर देना। मैंने इस रोज़ आपको देखा था मैंने उस रोज़ आपको देखा था जिस रोज़ आप किले में दाखिल हुए थे। मैंने सुना था कि अरबी सालार छोटी उम्र का है, तो मैंने ख्याल किया कि 30-35 साल उम्र का होगा। लेकिन आपको देखकर तो मैं बहुत हैरान हुआ और सोचा कि ये तो बच्चा है और ये बच्चा अरब का शहज़ादा होगा और शहज़ादों जैसी छछोरी हरकतें करेगा। मैंने अपने साथ के पंडितों और अपने पालकों से कहा कि शहर के लोगों से कह दो कि अपनी जवान बेटियों को छुपा दें या ज़िंदा दफन कर दें। मैंने लोगों को ये पैगाम भी दिया कि सोने चांदी के ज़ेवरात और रकन ज़मीन में दबा दें। मुझे ये ख़तरा भी नज़र आ रहा था कि उस मंदिर को गिरा दिया जाएगा। अगर गिराया न गया तो बंद कर दिया जाएगा और हमें आप कत्ल करा देंगे या हमें अपने ग़ुलाम बनाकर नीचे और घटिया कामों में लगा देंगे। मैं इस उम्र में ज़लीलो ख्वार होने से डरता था। मैं एक खस्ता हालत झोपड़ी में जाकर छुप गया। मेरी देखभाल के लिए एक आदमी मेरे साथ था। वो हर रोज़ मुझे शहर की खबरें सुनाता था। मुझे यकीन नहीं आता था कि शहर में अमनो अमान और फातेह फ़ौज ने लोगों के घरों को नहीं लूटा और कोई एक भी जवान लड़की लापता या बेआबरू नहीं हुई। मैं कल इस झोपड़ी से निकला हूँ। मंदिर में आया तो उसे इसी हालत में पाया जिस हालत में मैं उसे छोड़कर गया था। मर्दों और औरतों को इबादत करते देखा। वो सब आपकी तारीफ़ कर रहे थे। मैं बहुत खुश था। मुझे यकीन करना पड़ा कि आप इंसान के रूप में देवता हैं। आपने मुझे मेरा मंदिर वापस कर दिया है। मेरी सारी दुनिया ये मंदिर है। मैं रात को शहर के एक बड़े आदमी से मिला था और उससे कहा था कि मैं अरब के सलार से मिलना चाहता हूँ। उसने कहा कि वो आपके साथ मेरी मुलाकात करा देगा। अभी मुझे दो पंडितों ने बताया कि आप आ रहे हैं। मैं आपसे मिलने के लिए बाहर आ गया। आप मेरे साथ कोई ज़रूरी बात करना चाहते थे? मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, हाँ। उसने इधर उधर देखा, फिर सिरक कर मोहम्मद बिन कासिम के करीब होकर राजदाराना लहजे में बोला, आपने मेरे शहर के लोगों पर और मेरे मंदिर पर जो करम किया है उसका मैं आपको सीला दे रहा हूँ। बहुत पुराने ज़माने की बात है कि उस बस्ती में एक राजा आया था। वो कश्मीर का राजा था। उसका नाम जियोसिन था। वो अपने ख़जाने का तमाम सोना जो सफ़ूफ़ की सूरत में था अपने साथ लाया था। पंडित महाराज मोहम्मद बिन कासिम उकताए हुए लेजे में कहा, ख़जानों के किस्से बहुत पुराने हो गए हैं। आपने भी वही किस्सा सुनाना शुरू कर दिया है। पहले मुझे ये बताएं कि ये इतने पुराने ज़माने का किस्सा जब आप पैदा भी नहीं हुए थे तो आप किस तरह कह सकते हैं कि ये सच है? मोहम्मद बिन कासिम की उकताहट से उसकी फितरत का कुदरती रद्द अमल था। वो मर्द मैदान और मर्द मोमिन था। उसी वक्त उस ख़जाने की ज़रूरत थी, लेकिन वो उस बूढ़े पंडित की बातों में आने से गुरेज कर रहा था। उस बूढ़े पंडित की बातों में आने से गुरेज कर रहा था। ये धोखा भी हो सकता था। एक मुअम्मर हिंदू था जिसकी रग और रेशे में अपना मजहब रचा बसा हुआ था। उसका मोतसिब होना लाजमी था। मोहम्मद बिन कासिम ने ठीक कहा था कि मदफून ख़जानों के किस्से पुराने हो चुके हैं
اور لوگوں نے ایسی خیال خزانوں کے عجیب و غریب کہانیاں گھڑ رکھی ہیں۔ آپ کا یہ شک آپ کا یہ شک کہ میری بات سچ نہیں ہو سکتی، یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ دانشمند ہیں۔ بوڑھے پنڈت نے کہا، لوگ تو خزانے کا نام سن کر اسے حاصل کرنے کے لیے جان کی بازی لگا دیا کرتے ہیں، آپ شک میں پڑ گئے ہیں۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ اے بوڑھے پجاری، اگر تمہیں معلوم ہے کہ فلاں جگہ ایک راجہ خزانہ دفن کر کے مر گیا تھا تو تم نے کیوں نہ نکالا؟ میں اس کا یہ جواب دوں گا کہ میری اکیلی ذات، میں نے خزانے کو کیا کرنا ہے؟ اور پھر یہ بات بھی ہے کہ میں نے دنیا کا لالچ دل سے نکال دیا ہے۔ اب بادشاہ ہیں، بادشاہی کا کاروبار چلانے کے لیے خزانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ خزانہ کہاں ہے؟ محمد بن قاسم نے پوچھا۔ اور کشمیر کے راجہ نے اس خزانے کو دفن کیوں کر دیا تھا؟ یہاں قریب ہے۔ بوڑھے پنڈت نے کہا، میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ کشمیر کا راجہ جیسو بن زیادہ وقت عبادتوں میں گزارتا تھا۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب ملتان کا کشمیر کے ساتھ کوئی تعلق تھا یا علاقہ جس بن کا اپنا تھا، یہ تو میں ٹھیک طرح نہیں بتا سکتا۔ البتہ یہ ٹھیک بتا سکتا ہوں کہ وہ اس مندر میں آ کر بیٹھ گیا تھا اور اس نے دنیا سے منہ موڑ لیا تھا۔ اس نے مندر سے تھوڑی دور ایک وسیع حوض بنایا جو 100 قدم سے ذرا زیادہ لمبا اور اتنا ہی چوڑا تھا۔ اس حوض کے درمیان اس نے چھوٹا سا مندر بنوایا اور اس مندر میں جا کر بیٹھ گیا۔ میرے دادا پردادا میں سے جو اس وقت یہاں کا پنڈت تھا وہ مہارشی تھا۔ وہ راجہ جیسون کے ساتھ رہتا تھا۔ جیسون نے عمر کے آخری دنوں میں مندر کے تہ خانے میں سونے کے صفوف سے بھری ہوئی 40 مٹکے رکھے اور کئی من وزنی سونا اینٹوں اور زیورات کی شکل میں رکھا۔ یہ تمام سونا اس نے دفن کر دیا تھا۔ اس کے اوپر اس نے سونے کا ایک انسانی بت بنوا کر رکھ دیا تھا کہ کسی کو شک نہ ہو اس کے نیچے سونا دفن ہے۔ مندر کے ارد گرد اس نے درخت لگوا دیے تھے۔ مجھ تک جیسون کی جو بات پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے باپ نے سونے اور خزانے سے دل لگایا تھا اور جیسون کو بھی اس نے یہی سبق دیا تھا۔ جیسون کی جوانی سونے میں کھیلتے اور عیش و عشرت میں گزری۔ اسے اپنے ماں باپ کے ساتھ بہت پیار تھا۔ پہلے اس کا باپ مرا، پھر اس کی ماں بھی مر گئی۔ اس نے ویدوں اور سیانوں سے کہا کہ جو اس کے باپ کو موت سے بچا لے گا اسے وہ اس کے وزن کے برابر سونا دے گا، لیکن کوئی بھی اس کے باپ کو نہ بچا سکا۔ اس کی ماں بیمار ہوئی تو بھی اس نے یہی انعام مقرر کیا تھا، مگر ماں کو بھی موت سے کوئی نہ بچا سکا۔ ہم سب کو پیدا کرنے والے نے جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہے، جیسون کو ایک اور جھٹکا دیا۔ ایک نوجوان راکھسا کے ساتھ اسے بہت محبت تھی۔ ایک روز وہ بیمار ہو گئی۔ جیسون نے اعلان کیا کہ جو کوئی اس کی راکھسا کو صحت یاب کر دے گا اسے وہ اس کے اور راکھسا کے وزن کے برابر سونا دے گا۔ دور دور سے وید سنیانسی جوگی اور سیانے علاج کیے مگر راکھسا مر گئی۔ راکھسا کی لاش کو جب لکڑیوں کے ڈھیر پر رکھ کر آگ لگائی گئی تو جیسون بچوں کی طرح رونے لگا۔ مجھ جیسے ایک بوڑھے جوگی نے اسے اپنے ساتھ لگایا اور کہا، مہاراجہ کے خزانے میں جتنا سونا ہے وہ سارا دے دو تو تم زندگی کا صرف ایک سانس بھی نہیں خرید سکتے۔ تم زندہ انسانوں کو سونے میں تولتے ہو۔ یہ دیکھ انسان کا انجام۔ اس کی راکھسا کے حسین جسم نے تم جیسے راجہ پر جادو کر دیا تھا۔ دیکھ لو وہ جسم اور اس کا حسن جل کر راکھ ہو رہا ہے۔ اپنا سارا سونا اس آگ کے حوالے کر دو تو سونا پگھل جائے گا۔ تمہاری راکھسا کو یہ آگ تمہیں واپس نہیں دے گی۔